अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं कैम्ब्रिज कॉलेज पाकपतन कैंपस में मौजूद हूँ, जहाँ पर नए साल की इंतहाई मुअज़्ज़ज़ शख्सियत जनाब सर अमीन साहब मौजूद हैं। सर फर्स्ट ऑफ ऑल तो बहुत शुक्रिया, आपने कीमती टाइम में से हमें टाइम दिया। ये आपका एहसान है सर आप पे। सर आप जो कि प्रिंसिपल हैं कैम्ब्रिज कॉलेज पाकपतन कैंपस के, तो चंद सवाल जो हैं वो आपसे पूछने हैं, ताकि लोग हमसे भी खैर ज़्यादा हासिल कर सकें, ताकि हमारा जो मेन पर्पज़ है लोगों को फ़ायदा पहुँचाना वो पूरा हो सके। तो सर इजाज़त है आपसे कुछ जी सवाल बिल्कुल पूछने जनाब की? करें। सर फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपने कॉलेज की तालीमी कैलेंडर बताएँ कि कितने बच्चे जो हैं वो स्कूल इस कॉलेज से डॉक्टर या इस एसेट्रा एसेट्रा, एक बेसिक वो लर्निंग कॉलेज के, लेकिन मुख्तसरन आप उसको कैसे डिफाइन करेंगे? मुख्तसरन तो ये कि इस कॉलेज में अभी तक 73 डॉक्टर्स और इंजीनियर्स जो हैं वो बन चुके हैं। माशाअल्लाह। और 73 डॉक्टर्स इंजीनियर्स के अलावा ब्यूरोक्रेसी में लोग हमारे पास काफ़ी जा चुके हैं। ब्यूरोक्रेसी में एटलीस्ट भी जो है पाकपतन में जो गजटेड पोस्ट पे हैं मोर देन 50 लोग जो हैं वो इस साइड पे हैं। जी और सर। तकरीबन कोई 13 के लोग जजेस इस वक्त बन चुके हैं। माशाअल्लाह। और पाकपतन के बार में कोई 84 बुकला वो हमारे बार मेंबर भी हैं इधर पाकपतन में। और अगर वो 73 डॉक्टर्स बने हैं तो डॉक्टर इंजीनियर हैं, तो उसमें कम से कम 5 से 6 डॉक्टर इस वक्त अपने डीएचके हॉस्पिटल में भी काम इधर कर रहे हैं। काम कर रहे हैं। सर ये सीज़न है क्योंकि अभी 10th क्लास के बच्चे स्कूल पेपर देके फारिग हुए, तो एडमिशन आपका कब तक ओपन रहेगा? एडमिशन तो हमारा वैसे मैट्रिक के रिजल्ट से पहले तक ही रिजल्ट तक तकरीबन ओपन है। लेकिन इस दफ़ा लग रहा है कि माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा बच्चों की काफ़ी ज़्यादा तादाद आई, तकरीबन मोर देन 400 एडमिशन जो है ना इस वक्त हो चुका है कॉलेज में, यानी 400 से प्लस हो चुके हैं। तो दाखिला जो है अभी फर्दर जो है वो भी जारी भी है और मैट्रिक के रिजल्ट से तक तकरीबन ये चलेगा। सर कॉलेज में कौन-कौन से डिग्रियाँ, डिप्लोमे कोर्सेज़ करवाए जा रहे हैं, सच एज़ एफएससी इंजीनियरिंग एसेट्रा एसेट्रा? आप सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग जो हमारे पास है एफएससी प्री मेडिकल। जी सर। एफएससी प्री मेडिकल के साथ एफएससी नॉन मेडिकल, आईसीएस, एफएआईटी, एफए, और ये तो है बोर्ड लेवल की। जी सर। अलावा से जो यूनिवर्सिटी लेवल पे है वो हमारे पास बीएस इंग्लिश है, बीएस ज़ूलॉजी है और बीएस सीएस है। ये 3 डिग्रीज हमारी चल रही हैं। सर फीस का शेड्यूल आप कैसे मुतय्यन करते हैं? ऑन द बेसिस ऑफ 9th क्लास रिजल्ट या जी, फिर आफ्टर द 10th जी, क्लास? जी। हमारे पास जो फर्स्ट ईयर में बच्चे हैं वो 10th के बाद नहीं, हमारा 9th पे रिज़ल्ट हम कर लेते हैं, क्योंकि देयर इज़ नो प्री क्लासेस। हमारे पास कोई समर कैंप नहीं है, कोई प्री क्लासेस नहीं है, हमारी डे फर्स्ट से रेगुलर क्लासेस का आगाज़ हो जाता है। देन स्कॉलरशिप कैसे? स्कॉलरशिप डेफिनेटली हमारे पास जो इस दफ़ा है वो 520 मार्क्स से ऊपर जो बच्चा है उसको स्कॉलरशिप दे रहे हैं, और उससे जो बिलो है वो फीस उसको पे करनी पड़ती है। सर एमडी कैट और ई कैट इसकी तैयारी किस ऑन द बेसिस ऑफ जैसे क्लासेस का शेड्यूल चल रहा है, ऑन द लेक्चर्स में आप करवाती हैं या फिर सेपरेटली आपने कोई जैसे कुछ इदारों हैं निजी इदारे उन्होंने बनाया हुआ है कि वो एक सेकंड बिल्कुल। उसके उससे अपना करवाते हैं, तो आप भी इस तरह करवा रहे नहीं, हमारे पास ऐसा नहीं है। हमारे पास एंटी टेस्ट की क्लासेस की तैयारी जो है बच्चे किसी जगह पे भी कर सकते हैं। हम लोग उनको यहाँ पर जो फाउंडेशन जो दे रहे हैं उनको एफएससी का अच्छा रिजल्ट और कंसेप्चुअल एजुकेशन के साथ एक अच्छी फाउंडेशन उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। सर स्कॉलरशिप किस तरह तकसीम होती है? मतलब बाजू का बच्चे ना सब कुछ पढ़े होते हैं तो छोटे या किनशिप कह लें, नहीं, या नहीं। तो किस तरह का क्या किस किस्म की जो हमारे पास मैं समझ गया हूँ, हमारे पास जो स्कॉलरशिप्स हैं, जो किनशिप है उसको 25% हम उनको प्रोवाइड कर रहे हैं। जी किसी का सर। भाई बहन, अब तो ये सूरत हाल है कि उनके 26 साल हो गए कॉलेज को बने हुए, अब तो लोगों के बच्चे जो हैं उनके वो भी किनशिप नहीं आ रहे हैं, क्योंकि लास्ट ईयर में हमारे पास 17 थे, उससे पिछली दफ़ा 13 थे, इस दफ़ा जो अभी दाखिला हुआ है अभी न्यू फर्स्ट ईयर में 16 बच्चे अभी दाखिल वो हो चुके जिनकी माँ या बाप जो थे वो कैम्ब्रिज में पढ़े हुए। सर टेस्ट की निज़ाम कैसे? व्हिच इज़ वेरी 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक्चुअली अगर हम इस इदारे की एक फाउंडेशन, इदारे की जो सबसे बड़ी बेस है हमारी, वो हमारा टेस्टिंग सिस्टम है। वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहता हूँ कि इसके पैरेलल शायद किसी के पास भी इतना स्ट्रॉन्ग वेपन नहीं होगा जो हमारे पास, जो हम कमा रहे हैं, खा रहे हैं, जो हम रिजल्ट्स अच्छे दे रहे हैं, वो हमारी टेस्टिंग निज़ाम है। और उसके सबसे बड़ा उसका मुंह बोलता सबूत ऐसा है
کہ ہمارے پاس 714 نمبر والا بچہ بھی MBBS کر رہا ہے، ہمارے پاس 800 نمبر والا بچہ MBBS کر رہا ہے، ہمارے پاس 735 والی بھی بچی MBBS کر چکی۔ اب 700 800 یہ کوئی مان ہی نہیں رکھتا، وہ بیکاز آف ٹیسٹنگ۔ یہ ادھر کارنر پہ ایک لگا ہوا ہے، محمد اسامہ ایک بچے کا نام لکھا ہوا ہے، جس نے IT میں اس نے بورڈ ٹاپ کیا ہے، بورڈ میں فرسٹ پوزیشن ہے اس کی۔ اب بورڈ میں فرسٹ پوزیشن اس وقت امیجن کریں کہ ہی ہیز اونلی 734 مارکس ان اسلامیہ ہائی اسکول، گورنمنٹ اسلامیہ فاضل کا جو اسکول ہے اس میں 734 نمبر بچے کے ہیں، اور اب 971 نمبر لے کے بورڈ ٹاپ کر رہے ہیں، اور بیکاز آف ٹیسٹنگ۔ ہر وہ بچہ جو 600 نمبر والا جس کے میٹرک میں مارکس تھے، وہ بھی ماشاءاللہ جو ہیں وہ 1000 تک پہنچے ہوئے ہیں، وہ بھی 900 تک پہنچے ہوئے ہیں، وہ بیکاز آف ٹیسٹنگ۔ جو غیر نصابی سرگرمی ہے وہ کس طرح سے آپ ان کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس اور کون کون سی آپ نصابی سرگرمیاں کروانے، کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بعض اوقات پیرنٹس نے بنایا جاتا ہے کہ یہاں کالج بہت زیادہ فنکشن کرواتا ہے، یہ کرواتا ہے، تو اس حساب سے آپ کیا گائیڈ لائن دینا چاہیں گے؟ نہیں، ہم نا تھوڑے میڈیوکر سے ہیں، بہت زیادہ بھی نہیں فنکشن کراتے اور بہت کم بھی نہیں، ہم ان بٹوین کہہ رہے ہیں آپ۔ اس میں اسپورٹس گالا ہمارا وہ ایک اولین ترجیح ہوتی ہے، اسپورٹس گالا الحمدللہ ہمارا بہت اچھا اور اچھے اسٹینڈرڈ کا ہوتا ہے۔ اسپورٹس گالا کے علاوہ کالج میں ویلکم پارٹی ہے، فیئر ویل ہے، بون فائر ہے، پوئٹری کا مقابلہ ہو جاتا ہے، میلاد مصطفیٰ ہو جاتا ہے، نعت کمپٹیشن کرایا جاتا ہے، اور اس طرح کے ایونٹ جو ہیں وہ الحمدللہ وہ بھی سال میں تقریباً 5 سے 6 ایونٹ جو ہے وہ چلتے ہیں۔ سر میرا آخری سوال جو ہے وہ انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ امپورٹنٹ ہے، طلبا کے لیے کوئی پروگرام؟ طلباء کے لیے میں سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ وہ بیٹی یا بیٹا جو سمجھو کہ پڑھنا چاہتا ہو اور اس کی خواہش ہو کہ میں پڑھنا چاہتا ہوں، میرے آگے پیچھے کوئی نہیں ہے، اس کے لیے کیمبرج کے دروازے کھلے ہیں۔ ایون دیٹ اس کا یونیفارم، اس کی بکس، اس کی فی، اس کی ایوری تھنگ کیمبرج اس کو پرووائڈ کرتا ہے۔ ہمارا ایک کوٹا ہے، ہم نے اپنے کالج میں رکھا ہوا ہے ایسے مستحق بچوں کا، جو ہم نے ان بچوں کو یہ پرووائڈ کرنا ہوتا ہے، اور وہ ارلی اسٹیج میں تقریباً وہ بچے وہ کور کر لیتے ہیں۔ اور ان کے لیے جو سب سے بڑا پیغام ہے، میں کہتا ہوں کہ اگر گھر سے نکلے پڑھنے کے لیے تو خدا را صرف اتنا سوچے کہ میرے گھر میں پیچھے بیٹھی ایک ماں جو امید لگا کے بیٹھی ہے، ایک باپ جو خواب دیکھ رہا ہے، وہ جس کرسی پہ بیٹھتے وہ سمجھتا ہے کہ شاید میں اکیلا بیٹھا ہوں۔ میں ان تمام بچوں کے لیے کہوں گا کہ شاید وہ سمجھتا ہے کہ میں اکیلا بیٹھا ہوں، حقیقت میں وہ اکیلا نہیں بیٹھا، اس میں 3 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ایک بیٹا جو خود اپنی تعلیم لے رہا ہے، ایک اس کے علاوہ اس کے والدہ کے خواب اور باپ کے جو توقعات ہیں وہ اس پہ پڑی ہیں۔ اب جس دن بچہ یہ سوچ لے کہ میرے باپ کے توقعات ہیں، میری ماں کے خواب ہیں، میں گھر سے نکلتے ہوئے اپنے گھر میں اپنے گھر کی 4 دیواری کو اگر نہیں دیکھ کے نکلتا تو میں سمجھتا ہوں اس بچے کو تعلیم دینے کا کوئی حق نہیں۔ اب وہ جیسے مقولہ ہے کہ پیدا کسی کے گھر میں غریب ہونا میٹر نہیں ہے، غریب ہو کے مرنا بہت بڑا میٹر ہے۔ اس میں اتنے لوگ ایسے ہیں شاید جن کے گھر میں 2 وقت کی روٹی، 1 وقت کی روٹی نہیں ملتی ہوگی، لیکن اگر انہوں نے اپنے آپ کو ایک ڈٹرمنٹ کیا، جب تک اسٹوڈنٹ اپنی پاور آف ڈٹرمنیشن شو نہیں کرے گا وہ زندگی میں کبھی بھی آگے نہیں بڑھے گا۔ اور اس کے آگے بڑھنے کے لیے کیا ہوتا ہے کہ اپنے گھر کے انوائرمنٹ، اپنے گھر کے ماحول کو دیکھ کے وہ آگے بڑھے۔ جب وہ اس چیز کو لے کے نکلے گا، میں کہتا ہوں کوئی بھی بیٹی، کوئی بھی بیٹا کبھی بھی ناکام نہیں ہو سکتا۔ سر بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں قیمتی ٹائم اسپینڈ دیا۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔